अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आलम और मैं हूं बाबर मुगल और मैं हूं आपकी होस्ट नौरीन नूरानी। जी नाज़रीन, आज हमारा जो टॉपिक है इंतहाई आम है, यानी खुशी का सफ़र। हकीकी खुशी इंसान कैसे हासिल कर सकता है? क्या ये बाजारों से हासिल हो सकती है या धन दौलत से ये खुशी हासिल हो सकती है? कैसे हासिल हो सकती है जी नूरानी साहबा? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की, जिन्होंने ये जहान बनाया और हमें इंसान बनाया और हमें ज़िंदगी गुजारने के लिए मुकम्मल नमूना कुरान पाक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक बख्शी। तो आपने सवाल किया कि खुशी, मैं तो अपने तजर्बे की रोशनी में ही बात करूंगी कि जो हकीकी खुशी है वो असल में शुक्रगुजारी में है। तो जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने औरतों की एक बड़ी तादाद जहन्नुम में देखी है, तो वो वजह नाशुक्री ही थी। तो पूछा गया कि कैसे, तो क्यों औरतें ज्यादा जहन्नुम में देखी हैं आपने? तो नबी करीम ने कहा कि ये नाशुक्री बहुत किया करती हैं, इस वजह से। यानी कि खैर ये बहुत लंबी बात है, लेकिन हम खुशी की तरफ आएंगे कि आपने हकीकी खुशी का पूछा है। मैं अपने तजर्बे की रोशनी में एक वाकया आपको सुनाती हूँ कि मेरे पास एक ब्रिगेडियर साहब की मिसेज आती थी और वो इतनी नाखुश रहती थी और इतनी उदास और इतनी, अब उनकी जरा मैं शिकायतें बताऊं, अब तो वो बेचारी वफात पा गई हैं ब्रिगेडियर साहब भी, लेकिन ये बहुत पुरानी बात है, तकरीबन 24-25 साल पुरानी बात है। तो उनका जो, वो इतनी नाराज और नाखुश रहती थी कि उनके जो चेहरे का जो गोश्त था ना, वो सलवटे डाल डाल के ऐसे लगता था कि किसी ने गोश्त की ऐसे तय जमा दी हैं। वो ना, अल्लाह बख्शे उनको, वो नाखुश इतनी रहती थी, तो वो किसी तरह भी हंसती नहीं थी। तो मेरी बड़ी कोशिश होती थी हर तरह से किसी तरह उनको मैं हंसा दूं, कोई लतीफा, कोई कुछ। तो मेरे घरेलू अमूर में मेरी एक मददगार थी लड़की यास्मीन, तो उसको, वो हर वक्त हंसती रहती थी। तो मैंने ये तरकीब सोची कि क्यों ना मैं ब्रिगेडियर साहब की मिसेज को इसके जरिए हंसाती हूँ। तो मैंने कहा कि उसने, यास्मीन ने भी ये बात, वो चाय वाय देने आती थी तो उसने भी महसूस कर लिया। उसने कहा ये बड़ी उदास हैं, ये बड़ी, इनको इन बिचारी को देखे ना, इनको जहाज में सीट अच्छी जगह पे नहीं मिली, इस वजह से ये बहुत गुस्से में है और बहुत मतलब परेशान है। सीट जहाज पे अच्छी जगह पे नहीं मिली, इस वजह से। फिर वो हर 2 माह के बाद, 3 माह के बाद वो दुबई भी जाती थी शॉपिंग करने, तो शॉपिंग भी सही से नहीं हो सकती थी, इस वजह से भी उनको गिले शिकवे रहते थे। तो अपने शोहर से भी उन्हें बहुत शिकायतें थी। तो मैं कभी कभी उन्हें कहूँ कि इतना बड़ा आपका ये पर्स है, जब आप मुझे फीस देने के लिए इसमें हाथ डालती हैं तो मुझे नजर आ जाता है इसमें बहुत सारी चूड़ियां भी पड़ी होती है सोने की और चीजें। तो आप देखें ना, आखिर ब्रिगेडियर साहब ने आपको इतना खुश तो रखा है कि आपको ये इतनी दौलत है आपके पास, इतनी बड़ी गाड़ी में आती हैं और इतना सारा कुछ। तो वो फिर बहुत गालियां निकालती थी उनको उस वक्त। खैर, तो वो यास्मीन ने क्या, मैंने कहा कि मैंने यास्मीन को समझाया, मैंने कहा आपने ना आना है चाय देने, तो आपने कुछ बहुत प्यारी बात करनी है, ठीक है, तो ताकि बस तुमने इसको हंसाना है, मैं फेल हो गई हूँ। तो यास्मीन ने कहा कि ठीक है। तो वो चाय लेकर आई, तो मैंने ब्रिगेडियर साहब की मिसेस को कहा कि अल्लाह उनको बख्शे, मैंने उन्हें कहा कि ये यास्मीन बड़ी हंसमुख है, तो हम मिल के चाय पीते हैं तो इसकी वजह से हम भी हंसेंगे, ये लतीफे सुनाती है। तो वो एकदम से बड़े गुस्से से उठी हैं और उन्होंने कहा है कि माय फुट, मैं चाय पी रही हूँ इसके साथ, आपने एक नौकरानी के साथ मेरा मुआवजा कर दिया है और मैं नहीं पीऊंगी इसके साथ चाय और तुम्हारे साथ भी।
مجھے بھی انہوں نے بہت بری سنائی اور وہ چلی گئی. تو میں نے بڑا سوری پیچھے گئی, لیکن وہ بس ناراض ہو کے چلی گئی. تو یاسمین والی ترکیب بھی فیل ہو گئی, نیچرل سی ایک ترکیب تھی. بہرحال موجودہ بات یہ ہے کہ جس دن آپ بارش میں سیر کر رہے تھے, آپ یہ بتائیں کہ اس وقت کیا آپ نے بہت ساری دولت اپنے سر پہ لادی ہوئی تھی؟ نہیں, آپ کے اندر سے ایک, میں نے فیس بک پہ جب میں نے دیکھا کہ آپ پتوں میں اور بارش میں گھوم رہے ہیں اور خوش ہو رہے ہیں, اور آپ اپنے مرید ہیں آپ کے, کون ہیں جو بھی آپ کے قائدین ہیں جو آپ کو دیکھتے ہیں, فالوورز, تو آپ ان کو ایک پیغام دے رہے تھے خوشی کا. تو بتائیں, آپ نے کوئی دولت کا ٹوکرا سر پہ لادا ہوا تھا یا کوئی چیز؟ تو آپ خوش ہو رہے تھے, نیچرل فضا میں آپ بارش میں گھوم رہے تھے, خوش ہو رہے تھے. تو اور پھر ایک اور چیز میں نے آپ کی نوٹ کی ہے کہ شکر گزاری, والدین کی شکر گزاری, کہ آپ ماں کی قبر پہ اکثر آپ ذرا وہ تھوڑا لیٹ ہوتے ہیں, یا کچھ تو کہتے ہیں کہ میں امی کی قبر پہ ہو کے آتا ہوں تو پھر کرتے ہیں. جی تو یہ آپ روزانہ جو جاتے ہیں تو دعا کرنے جاتے ہیں, تو آپ اپنی امی سے خوش ہیں, تو امی یقیناً آپ سے خوش تھی, اور آپ زندگی میں بھی خوش تھے, تو اللہ نے اب آپ کو توفیق دی ہوئی ہے کہ روز آپ قبر پہ جاتے ہیں. کیونکہ جو 15 16 17 18 سال کی عمر میں بچہ قدم رکھتا ہے اپنے والدین کے بارے میں, اپنے دل کے اندر, بعض اوقات بچے یہ کرتے ہیں کہ والدین تو سب کے ایک جیسے ہوتے ہیں, لیکن وہ دل میں رکھ لیتے ہیں کچھ ایسی نیگیٹو تھاٹس, تو وہ پھر اس کے مطابق وہ جب اپنے اختیار والے ہوتے ہیں, والدین کے سائے کے نیچے سے نکلتے ہیں, تو وہ ان کے پھر نافرمان ہو جاتے ہیں. یعنی مطلب کے لیے والدین کو بھی کچھ انسان مطلب کے لیے یوز کرتے ہیں. یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ صدیوں پرانی بات چلی آ رہی ہے, ہر گھر کی کہانی ہے. تو بہرحال میں نے جب آپ کو دیکھا بارش میں گھومتے ہوئے, تو میں نے محسوس کیا کہ یہ اندر سے یہ جو شخص ہے نا, یہ جو پیغام دے رہا ہے, یہ بھولا بالا ہے. ہمیشہ والدین سے, اور شکر گزار انسان جو ہوتے ہیں نا, وہ بھولے بھالے ہوتے ہیں, وہ چھوٹی سی چیز پہ راضی ہو جاتے ہیں, خوش ہو جاتے ہیں. یعنی آپ بارش پہ خوش ہو گئے, ٹھیک ہے, اور ہاں, تو اور میری سب سے یہ اجزانہ گزارش ہے کہ خوشی کو اگر دولت کو تھال میں, خوشی کی دولت کو اگر تھال میں رکھ کے بانٹا جائے, تو اس کو خریدنے کے لیے سب سے زیادہ امیر لوگ آئیں گے, ناشکرے لوگ آئیں گے. لیکن خوشی خریدنے سے نہیں ملتی, خوشی ہمیشہ انسان کے اپنے اندر پھوٹتی ہے. اور میرا یہ ہے کہ میں جب بھی میرا تو کام ہی ایسا ہے کہ دکھ درد بانٹنا, لوگوں کے دکھی لوگ آتے ہیں تو میں ان کو سب سے پہلے کوشش کرتی ہوں, مسکراہٹ سکھاتی ہوں. یہ بعض اوقات انسان ایسے حالات سے گزر رہا ہوتا ہے کہ وہ اس کو خوش رہنا سیکھنا پڑتا ہے, تو وہ ویسے بھی اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے خوش رہے اگر, تو وہ سچ مچ کا خوش رہنے لگ جاتا ہے, وہ سچ مچ کا شکر گزار بھی ہو جاتا ہے. یہ پریکٹس سے بھی یہ چیز ملتی ہے. تو میں ان کو ایسے نا, میں ان کو بتاتی ہوں ہونٹ ایسے بنا کے, میں کہتی ہوں دیکھو تم جب ہنستے ہو تو تمہارے 2 مسل کام کرتے ہیں, اور جب تم غصے میں ہوتے ہو اور ناشکری کے جذبات میں اور غصے اور اداسی, تو آپ کے 72 مسلز جو ہے نا چہرے کے, وہ کام کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ اس وجہ سے سلوٹیں پڑتی ہیں. تو ہنسو, ذرا ہنسو, مسکان. تو میں نے بہت ساری نظمیں بھی لکھی ہیں مسکان کے لیے, مسکان یعنی مسکراہٹ کے لیے, وہ پھر کسی پروگرام میں آپ کو سنا دوں گی. تو میں انہیں مسکرانا سکھاتی ہوں, یعنی کہ ان کو باقاعدہ میں پریکٹس کرواتی ہوں. بہت بری سی شکل بنائی ہوئی ہوتی ہے انہوں نے اس وقت, لیکن میں کہتی ہوں آپ اچھا چلو ابھی اس وقت اس کمرے میں تو آپ کو کوئی دکھ تکلیف نہیں, یہ لمحہ تو آپ انجوائے کریں نا, آپ بس ہنسیں. پھر میں ہنس کے دکھاتی ہوں, کہتی ایسے تو وہ پھر کچھ تھوڑی دیر کو ویسے ٹھیک ہو بھی جاتے ہیں, تھوڑی دیر کو. تو بعض اوقات تو بعض اس چیز کو لیتے ہیں, اچھا لیتے ہیں, پازیٹیو لیتے ہیں, اور وہ اس پریکٹس میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور خوش رہنا شروع کر دیتے ہیں. تو خوشی جو ہے وہ چیزوں کی اور دولت کی محتاج نہیں ہے, بلکہ میں تو کہوں گی کہ دولت خوشی کی محتاج ہے. صحیح بات. ہاں جی. تو اب ایک مزدور کی بیوی ہے, وہ شام کو خوش اپنے
मियाँ का इस तरह के खा लेंगे। तो अभी मैंने पीछे एक मिसाल बयान किया कि उसका तो फिर कोई इलाज नहीं है, किसी के पास भी इलाज नहीं है। तो खुशी जो है ये अपने अंदर से फूटती है और इसको फुटाना पड़ता है। पौधे को जमीन में लगाओ तो वो उगता है जरा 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 पसी। अगर आप मुस्कुराहट बांटेंगे आपको हमें अल्लाह पाक ने जो बनाया कि जो दोगे वो लोगे। तो मैं अपनी बात बहुत ही खूबसूरत की गुफ्तगू हुई नूरीन वानी साहबा से, और एक बड़ी खुशी बेहतरीन जो बात उन्होंने की है कि खुशी चीज़ों और दौलत की मोहताज नहीं, ठीक है। और जब आप खुश नहीं होंगे और परेशान होंगे तो उसमें उस वक्त आपके जो चेहरे के जो बनावट है वो लामाला तब्दील हो जाती है। चेहरे फर्ज करें आप खुश नहीं है, खुश हैं तो आपके जो दो होंठ हैं वो मिलेंगे, और जब खुश नहीं है आप, आपके चेहरे के जो बदतर जो उजलात हैं वो डिस्टर्ब होंगे, स्लिवटें पड़ जाएंगी। तो इसमें सबसे बेहतर बात यह है कि खुश रहने की कोशिश करें, और खुशी इंसान के अंदर से फूटती है, और खुशी उसी वक्त हासिल होती है जब आप एक दूसरे के काम आएंगे रूहानी वजह से, और जितना भी एक दूसरे से आप मिलेंगे मोहब्बत से प्यार से, तो लामाला आपको एक रूहानी तस्कीन मिलेगी। तो नूरीन वानी साहबा माशाल्लाह, ये आपके जो टोटके हैं वो जो आपकी बातें हैं माशाल्लाह बहुत अच्छी हैं, और अगर एक भी बंदे ने इंसान ने उस पर अमल कर दिया तो इसकी ज़िंदगी सवर जाएगी। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट नाज़रीन नेक्स्ट मौजू तक आपसे हम इजाज़त चाहते हैं। नूरीन वानी साहबा आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।